सलाम दोस्तों। मौलाना फजल अर्रहमान के पास इस वक्त कौमी असेंबली में 8 और सेनेट में 5 सीटें हैं। अब सियासी कमाल देखिए, मौलाना ने इन 13 सीटों के साथ पूरे हुकूमती इत्तेहाद पीटीआई स्टेब्लिशमेंट और अदलिया को अपनी दहलीज पर बिठा रखा है। ये जमहूरियत के चैंपियन भी बन गए हैं। ये इस वक्त मुन से जो भी लफ्ज निकालेंगे वो आध घंटे में पूरा हो चुका होगा, जबकि उनके मुकाबले में इमरान खान के पास कौमी असेंबली में 90 और सेनेट में 17 नशस्त हैं और केपी में उनकी 2/3 अक्सरियत के साथ तारीख की मजबूत तरीन हुकूमत है और उन्हें जनरल जियाउल हक और जनरल मुशर्रफ से ज्यादा अदलिया की सपोर्ट हासिल है। लेकिन ये इसके बावजूद जेल में पड़े हैं, लिहाजा फिर सियासतदान कौन हुआ? वो मौलाना फजल अर्रहमान जो पीटीआई की क़यादत को अपनी इमामत में नमाज पढ़ा रहे हैं, या फिर वो इमरान खान जिनकी तमाम उम्मीदों का मरकज इस वक्त मौलाना है? मेरा ख्याल है तमाम सियासी जमातों को मिलकर मौलाना के नाम से मुल्क में सियासियात की पहली यूनिवर्सिटी कायम कर देनी चाहिए और इस यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लेना चाहिए। इमरान खान को भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इलेक्शन लड़ने के बजाय मौलाना की यूनिवर्सिटी की क्लर्की के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि मुल्क में इस वक्त सियासतदान सिर्फ मौलाना है, बाकी सब रीलो कटे साबित हो रहे हैं। ये इशू इस वक्त स्टार्ट हुआ जब इमरान खान ने जेल में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस आफरीदी से उम्मीदें वाबस्ता कर लें। उन्होंने जुलाई में कहा अक्टूबर के आखिर में जब जस्टिस काजी फाइज ईसा रिटायर हो जाएंगे और जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन जाएंगे तो 8 फरवरी के इलेक्शन पर जुडिशल कमीशन बन जाएगा। कमीशन फॉर्म 45 और फॉर्म 47 मंगवाएगा और ये हुकूमत खत्म हो जाएगी। लिहाजा पार्टी नए इलेक्शन की तैयारी कर ले। इमरान खान के इस दावे के 2 नताइज निकले। जस्टिस मंसूर अली शाह जैसा दबंग जज भी मुतनाज़ा हो गया। ये अब अगर चीफ जस्टिस बनते हैं तो अब खुद सोचिए, क्या ये चाहते हुए भी जुडिशल कमीशन बना सकेंगे? क्या ये इमरान खान को रिलीफ दे सकेंगे? और अगर ऐसा हुआ तो आज की हुकूमत और मुस्तकबिल की अपोजिशन ये बयान कौम के सामने रखकर बार बार सवाल करेगी। इमरान खान को जुलाई और अगस्त में कैसे पता चल गया था नवंबर 2024 में जुडिशल कमीशन बनेगा और हुकूमत चली जाएगी? लिहाजा हमें मानना होगा इमरान खान ने जस्टिस मंसूर की पोजीशन नाजुक बना दी। दूसरा नतीजा, हुकूमत डर गई और ये अब आईनी तरामीम का एक ऐसा पैकेज लेकर फिर रही है जिसका मकसद जस्टिस मंसूर अली शाह को रोकना और अदलिया को हुकूमत पार्लियामेंट के मातहत बनाना है। और हुकूमत इस कोशिश में आइन, अखलाकियात और दिमाग तीनों का तवाजुन खो बैठी है और ये इस टारगेट के लिए अब क्या नहीं कर रही। इस सिनारियो में हमें एक और हकीकत मानना होगी, मुल्क में सियासतदान सिर्फ एक ही है और उसका नाम मौलाना फजल अर्रहमान है। इमरान खान 10 साल मौलाना को डीजल कहता रहा, ये स्टेज पर खड़ा होकर मौलाना की नकलें उतारता था। इसने 10 साल मौलाना से हाथ नहीं मिलाया, लेकिन आज पीटीआई बार बार मौलाना के दर पर जाती है। मौलाना हंस करान की दरखास्त सुनते हैं और आखिर में अपनी इमामत में उन्हें नमाज पढ़ाते हैं, तस्वीर बनवाते हैं और इसे मीडिया में रिलीज कर देते हैं। आज आरिफ अलवी, असद कैसर, गोहर खान, इमरान खान और सलमान अकरम राजा दिन रात मौलाना की जमहूरियत पसंदी की तारीफ करते नहीं थकते। और अब कमाल देखें, मौलाना ने अभी तक पीटीआई के साथ कोई वादा नहीं किया। ये बस उन्हें चारा बनाकर, उन्हें दुखाकर रोज हुकूमत को डरा देते हैं और हुकूमत दौड़ करान के दरवाजे पर पहुंच जाती है। मौलाना को शको था आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ उन्हें इस्तेमाल कर गए। पीडीएम में ने बनाई, इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद में लेकर आया और इस्टेब्लिशमेंट को भी इमरान खान से दौर में ने किया। लेकिन इलेक्शंस के तमाम फवाइद इन दोनों ने समेट लिए। मुझे इन दोनों ने पूछा तक नहीं। लिहाजा ये जरदारी साहिब और मियां साहिब दोनों से नाराज थे, लेकिन आज उन्होंने कौमी असेंबली में 8 और सेनेट की 5 सीटों के साथ पूरे सियासी इत्तेहाद को अपने पीछे लगा लिया और आसिफ अली जरदारी, मियां शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो बार बार उनके दरवाजे पर आने पर मजबूर हो गए। इतवार 15 सितंबर की रात मियां नवाज शरीफ भी मौलाना के घर आने के लिए तैयार बैठे थे, लेकिन मौलाना पीटीआई की इमामत में मसरूफ थे। दूसरा, मियां साहिब को पार्टी ने समझाया मौलाना आपको भी इनकार कर देंगे, जिसके बाद हम मजीद डायलॉग नहीं कर सकेंगे, चुनाचा आप अभी ना जाएं, इस वक्त जाएं जब मौलाना नरम पड़ जाएं, वरना आपको भी इनकार हो जाएगा। आप अब सूरत हाल देखें, पीटीआई की सारी उम्मीदें मौलाना से वाबस्ता हैं और हुकूमत भी मौलाना की मोहताज है, जबकि मौलाना इनकार कर रहे हैं और नावदा कर रहे हैं। ये सबसे मिल रहे हैं, सबको चाय पिला रहे हैं और सबके लिए दुआएं खैर कर रहे हैं और खिलकर मुस्करा रहे हैं। आज से 1 माह पहले तक मौलाना की गिल्ली सोनी होती थे, घर में भी रौनक नहीं थी, लेकिन अब पूरी गिल्ली में डीएसएन जैज खड़ी हैं और एक के बाद दूसरा वफ्द आ रहा है
اور مولانا اس میلے کو طول دیتے جا رہے ہیں۔ مولانا یہ بھی جانتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت 25 اکتوبر کو پوری ہو جائے گی، حکومت کے پاس صرف 37 دن ہیں، اور یہ دن جوں کم ہوتے چلے جائیں گے ان کی اینگزائٹی میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا، اور یہ آخر میں میرا ہر مطالبہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے۔ عمران خان کے پاس بھی باہر آنے کا یہ آخری موقع ہے، یہ بھی اگلے ہفتے تک میرا ہر مطالبہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے۔ GUI کو سینٹ کی 2 سیٹیں چاہیے، یہ مولانا کے سمدھی حاجی غلام علی اور سابق سینیٹر دلاور خان کو سینیٹر بنانا چاہتی ہے کہ پی اسمبلی میں ان کے کل 9 MPs ہیں، یہ ان کے ساتھ ایک بھی سیٹ نہیں نکال سکتے، انہیں PTI کی ضرورت ہے۔ عمران خان انہیں ایک سیٹ دینے کے لیے تیار ہے، مگر یہ 2 مانگ رہے ہیں، اور میرا خیال ہے خان اگلے ہفتے تک 2 سیٹیں دینے کے لیے بھی رضامند ہو جائیں گے۔ دوسری طرف پارٹی حکومت سے کہ پی کی گورنرشپ چاہتی ہے، پیپلز پارٹی اس کے لیے تیار نہیں۔ مولانا کا خیال ہے حکومت ستمبر کے آخر تک یہ مطالبہ بھی مان جائے گی، اور مولانا سیاسی لحاظ سے اس قدر سمجھدار ہے کہ عین ممکن ہے یہ دونوں کی آفرز قبول کر لیں اور اپنا گورنر بھی لے آئیں، اور PTI سے سینٹ کی 2 سیٹیں بھی لے لیں، اور اگر یہ ہو گیا تو پھر ملک کی تمام سیاسی جماعتوں کو واقعی مولانا کے ہاتھ پر بیعت کر لینی چاہیے، انہیں مولانا کو پیر سیاست السیاسیات کا چانسلر مان لینا چاہیے۔ ہم اب آتے ہیں آئینی ترامیم کی طرف۔ حکومت کی شاپنگ لسٹ بہت طویل ہے، یہ اول ایک اسٹروک سے تمام مہربانوں کو ایکسٹینشن دینا چاہتی ہے، یہ تمام سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ ایج میں 3 سال کا اضافہ کرنا چاہتی ہے، اس سے چیف جسٹس آف پاکستان ہائی کورٹ کے تمام چیف جسٹس ججز بیوروکریٹس اور افواج پاکستان کے تمام سربراہوں کی مدت ملازمت میں 3 سال کا اضافہ ہو جائے گا۔ عمران خان اس کے لیے راضی نہیں ہیں، یہ سمجھتے ہیں اس سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جنرل عاصم منیر کو مزید 3 سال مل جائیں گے، اور ان کے ہوتے ہوئے میں جیل سے باہر نہیں آ سکوں گا۔ مولانا بھی یہ کارڈ کھیل رہے ہیں، لیکن آئین کا مقصد ایکسٹینشن روکنا نہیں، یہ ملک کی دونوں اعلیٰ شخصیات سے براہ راست رابطہ چاہتے ہیں۔ ان کی خواہش ہے مجھے براہ راست کہا جائے، اور جس دن یہ ہو گیا مولانا اس دن ترامیم کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے سینئر ججز کو بھی یہ ترامیم قبول نہیں ہیں، کیونکہ یہ ان ترامیم کے بعد چیف جسٹس نہیں بن سکیں گے، پھر لیٹ بنیں گے، اور اس وقت تک پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی بہہ چکا ہوگا۔ دوسرا، حکومت ایک ایسی آئینی عدالت بنانا چاہتی ہے جس میں تمام آئینی مقدمات شفٹ کر دیے جائیں، اور یہ عدالت سپریم کورٹ کے ماتحت بھی نہ ہو، یعنی کہ یہ اپنی ہٹ میں سپریم کورٹ ہو۔ اس کے نتیجے میں وہ تمام آئینی مقدمات سپریم کورٹ سے نکل جائیں گے جن کا عمران خان کو فائدہ ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں اس وقت ان ججز کی تعداد زیادہ ہے جن سے عمران خان کو فائدہ ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے، اور حکومت ان ججز کا زور نہیں توڑ پا رہی۔ اس زور کو توڑنے کا واحد طریقہ آئینی عدالت ہے، اور یہ اسے ہر صورت بنانا چاہتی ہے۔ حکومت آئین کے آرٹیکل 63A میں بھی تبدیلی کرنا چاہتی ہے تاکہ یہ عمران خان کے MNA اور سینیٹرز توڑ کر ترامیم منظور کرا سکے۔ حکومت ججز کے تقرر کا طریقہ کار بھی بدلنا چاہتی ہے، یہ ججز کی تقرری کا اختیار چیف جسٹس حضرات کے ہاتھ سے نکال کر حکومت پارلیمنٹ کے ہاتھ میں دینا چاہتی ہے تاکہ یہ اپنی مرضی کے ججز لا سکے، اور یہ ہائی کورٹس کے ججز کو روٹیشن پر دوسرے صوبوں میں بھی بھجوانا چاہتی ہے تاکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان ججز کو کوئٹہ اور سندھ بھجوایا جا سکے جن کی وجہ سے عمران خان کو روزانہ ریلیف مل رہا ہے، اور یہ سب کچھ اس وقت مولانا فضل الرحمان کے بغیر ممکن نہیں، لہٰذا حکومت بھی مولانا کی امامت میں نماز ادا کرنے کے لیے ان کے گھر پہنچ جاتی ہے، اور PTI بھی، اور عنقریب اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو بھی وضو کرنا پڑ جائے گا۔ لہٰذا سوال یہ ہے پھر اس مالک میں اصل سیاست دان کون ہے؟ کیا اس کا نام مولانا فضل الرحمان نہیں؟